बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं नजर करते हैं खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको लिए चलते हैं दीपालपुर, जहां से रिपोर्ट कर रहे हैं मलिक मोहम्मद अरशद कमाल। ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक दीपालपुर रोड नस 32 के करीब ट्रैफिक हादसे की इत्तला। तेज़ रफ्तार मोटरसाइकिल बेकाबू होने के बाद कार से टकरा गई। हादसे में मोटरसाइकिल सवार माँ बेटा शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 112 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पॉन्स, जख्मियों को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की गई। तिब्बी इमदाद के बाद जख्मियों को THQ साउथ सिटी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों की शनाख्त 16 साला अली हसैन वल्द शौकत अली और 39 साला नसीम बीबी जोजा शौकत अली साकनान 32 के नामों से हुई। रायवंड से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अल्ताफ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और उम्मीदवार बराए चेयरमैन राना इब्रार खान की हवेली कटियावाली आमद। कटियावाली प्रीमियर लीग सीज़न 2 के लिए राना हादी 11 के खिलाड़ियों में ऑफिशियल टी-शर्ट्स तकसीम कर दी गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना इब्रार खान बराए उम्मीदवार चेयरमैन की हवेली कटियावाली आमद पर खिलाड़ियों और मकामी लोगों ने शानदार इस्तकबाल किया और उन पर फूलों की पत्तियां निछावर की। इस मौके पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां राना इब्रार खान ने कटियावाली प्रीमियर लीग की टीम राना हादी 11 के खिलाड़ियों में ऑफिशियल शर्ट्स तकसीम की। तकरीब में मरूफ कारोबारी शख्सियत राना जवेद इकबाल और सिटी प्रेस क्लब रायवंड के सेक्रेटरी नशरो अशात राना अरसलान अहमद भी इनके हमरा मौजूद थे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना इब्रार खान का कहना था, मुझे बेहद खुशी है कि हमारे इलाके के नौजवानों ने इस बेहतरीन टूर्नामेंट का इनेकाद किया है। मैं इसके लिए इनका जज्बे को सलाम पेश करता हूँ और हम सब मिलकर इस टूर्नामेंट को कामयाब बनाएंगे। मेहर नवीद प्रेस क्लब राजा जंग का कहना था कि अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ियों की हम आवाज़ बनेंगे, खिलाड़ियों की हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। मजीद कहना था कि इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी बड़े टूर्नामेंट करवाएंगे। इस मौके पर मरूफ कारोबारी शख्सियत राना हाजी राना जवेद इकबाल ने भी मीडिया से बात करते हुए खिलाड़ियों की हौसला बढ़ाया और हर मुमकिन तावन का यकीन दिलाया। चंद ही दिनों में शुरू होने वाली कटियावाली प्रीमियर लीग ने इलाके के तमाम खिलाड़ियों में ज़बरदस्त जोशो जज्बा और लगन पैदा कर दी है। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ आतिफ भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल आल पंजाब का अहम इजलास टाउन हॉल में मुनक्किद हुआ, जिसमें तमाम शुरा की मशावरत से मुख्तलिफ अमूर को हतमी शक्ल दी गई। इजलास में सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल को दरपेश मसाइल और इनके हकूक़ से मुतल्लिक़ तफसीली गौर किया गया। शुरा ने मुतालबा किया कि ADGL नादरा डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर और मुतल्लिक़ा महकमों को तहरीरी तौर पर आगाह किया जाए कि 2025 के SOPs के मुताबिक सेक्रेटरीज यूनियन कौंसिल के इख्तियारात और निज़ाम को मुकम्मल तौर पर बहाल और यकीनी बनाया जाए। इजलास में वाज़ेह किया गया कि अगर सेक्रेटरीज के मसाइल हल ना किए गए और उनके जायज़ हकूक़ वापस ना किए गए तो आइंदा का लाहा अमल के तौर पर धरना देने और यूनियन कौंसिल्स की तालाबंदी का फैसला किया जा सकता है। शुरा का कहना था कि वहाँ पहले ही शदीद मुश्किलात का शिकार है और अपने मसाइल के हल के लिए दर बदर की ठोकरें खा रही है। लिहाजा मुतल्लिक़ा हुकाम फौरी इक़दाम करते हुए अवाम को दरपेश मुश्किलात का इज़ाला करें और सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए। में काफ़ी तादाद में दोस्तों ने शिरकत की। कुछ दोस्तों ने अपनी मजबूरियां बताई, वो इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन तक राब्ते में हो जाएंगे। वैसे फ़ोन पे और व्हाट्सएप पे तकरीबन तमाम दोस्त मेरे राब्ते में हैं। तमाम दोस्तों ने इस सिलसिले में अपनी अपनी राय दी, जिसके मुताबिक सब की ये राय है बर्थ डेथ के जो भी SOP 2025 हैं, तमाम यूनियन कौंसिल में मामलात उस आर्डिनेंस के मुताबिक ही होंगे। उसमें कमी बेशी का ना ही किसी को इख्तियार हासिल है और ना ही हम अपने तौर पे की गई कोई भी तरमीम या तनसीख को कबूल करेंगे। ऑनलाइन तमाम डॉक्यूमेंट ऑनलाइन ही सबमिट होने चाहिए। इस कानून के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मैडम मरियम नवाज़ साहब के विजन के मुताबिक मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के विजन और हदायत के मुताबिक पाकिस्तान में तमाम काम ज़्यादातर ऑनलाइन होगा और पेपरलेस सिस्टम के मुताबिक चलेगा। लेकिन बदकिस्मती से अब लाहौर में और दूसरी जगहों का मुझे तो ज़्यादा नहीं पता, लेकिन मैं फ़िलहाल वक्त लाहौर की बात करूँगा। लाहौर में पेपरलेस सिस्टम नहीं चल रहा है, जबकि एक्ट के मुताबिक तमाम डॉक्यूमेंट सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल में अपलोड करने हैं। मुतल्लिका असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट और डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट ने जिस हद तक उनका इख्तियार है वो उसकी अप्रूवल ऑनलाइन ही उनको देनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से ये वाला मामला भी नहीं हो रहा है और कानून की सरीहन वायलेशन हो रही है। अच्छा, यूनियन कौंसिल में मॉडिफिकेशन ऑफिस फाट और डुप्लिकेट सारे सर्टिफिकेटों में
بعض اوقات سائلین کی طرف سے، بعض اوقات سیکٹری یونین کونسل کی طرف سے یہ چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ اس کی اختیار سیکٹری یونین کے پاس ہونا چاہیے۔ چھوٹی موٹی ویریفیکیشن موڈیفیکیشن کو یا آفس فالٹ ہو جاتا ہے یا ڈپلیکیٹ سرٹیفکیٹ ایشو ہونا چاہیے، اس میں تقریباً سمپل اپلیکیشن لے سائل سے اور اس کو وہ سرٹیفکیٹ جاری کر دے میں، اس میں اتنی لمبی چوڑی قواعد و ضوابط کاغذات کی ضرورت نہیں ہے اور قانون بھی اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ جب ہر طرح سے ذمہ داری سیکٹری یونین کونسل پہ آنی ہے تو پھر اس کو قانون کے مطابق جو اختیارات ہیں وہ بھی اس کو ملنے چاہیے۔ اچھا، اگلا معاملہ سیاسی کونسل کے جو معاملات ہیں، اس میں تمام دوستوں کی رائے بھی یہ ہے اور فیملی ایکٹ کے مطابق بھی یہی ہے، جب قانون نے خاتون کو اختیار دیا ہے وہ یونین کونسل اپنی نزدیکی یونین کونسل میں جائے گی، وہاں سے ضابطے بھی کارروائی کروانے کے بعد طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ جاری کرے گی۔ فیملی ایکٹ میں یہ سہولت خاتون کو کس وجہ سے دی گئی ہے، وہ لامحالہ اس وجہ سے دی گئی اس کو دور نہ جانا پڑے اور اپنے گھر کے پاس ہی سارے معاملات کر لیں۔ لیکن اس میں یہ ہو رہا ہے 117 یونین کونسل ہیں سٹی میں، باقاعدہ بھی ہیں۔ اچھا، جو تو پاس یونین کونسل ایک آدھی ہیں وہ تو چلو خاتون ADLG کے پاس چلی جائے گی، اور جو خواتین دور ہیں 20 30 40 کلومیٹر ہیں، ان کا بالکل سراسر نجائز ہے اتنا کلومیٹر کا فاصلہ کر کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کے آفس جائے۔ اس میں بھی ترمیم کی بہت سخت ضرورت ہے۔ کسی بھی صورت میں فیملی ایکٹ کے مطابق خاتون نے اس یونین کونسل کے حدود کے باہر نہیں جانا، وہ بھی وائلیشن ہو رہی ہے جو کہ سراسر غلط ہے۔ ہمارے نمائندے اور نیوز آتے بٹ کی رپورٹ کے مطابق رحمت ٹاؤن مناوا میں عمران جنرل سٹور کے اونر بلال نذیر رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ بلال نذیر کی دعوت ولیمہ پیر کے روز منعقد ہوئی، جس میں عزیز و اقارب، دوست احباب اور معززین علاقہ سمیت بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ ولیمے کے موقع پر مہمانوں کے لیے بہترین انتظامات کیے گئے تھے، جہاں ٹھنڈے اور آرام دہ ماحول کے لیے AC کا خصوصی انتظام بھی موجود تھا۔ تقریب میں مہمانوں کے لیے پرتکلف کھانے کا اہتمام کیا گیا، جسے شرکا نے خوب پسند کیا اور بھرپور انداز میں انجوائے کیا۔ مہمانوں کی بڑی تعداد کے باوجود انتظامیہ کی جانب سے بیٹھنے اور دیگر سہولیات کا مناسب انتظام کیا گیا تھا۔ اس موقع پر بلال نذیر کا کہنا تھا کہ شادی ان کے دل کی درینہ خواہش تھی جو اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی۔ وہ اپنی شادی کے لیے کافی عرصے سے خواہش مند تھے اور آج اپنی اس خوشی کو عزیز و اقارب اور دوست احباب کے ساتھ منا رہے ہیں۔ دعوت ولیمہ میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات سمیت بڑی تعداد میں معززین نے شرکت کی اور نو منتخب جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آن نیوز کی ٹیم نے بھی تقریب میں شرکت کی اور بلال نذیر کو شادی کی مبارکباد پیش کی۔ ہمارے نمائندے آن نیوز آتے بٹ کی رپورٹ کے مطابق SDO ڈولنوال عقیل بیگ سے خوشگوار ماحول میں ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر عقیل بیگ نے اپنے افسران بالا، ایکسین SE اور چیف لیسکو رمضان بٹ کی رہنمائی اور قیادت کو سراہتے ہوئے کہا کہ وہ افسران کی ہدایات پر مکمل عمل درآمد کرتے ہیں، جس پہ محکمانہ امور بہتر انداز میں انجام پاتے ہیں۔ SDO ڈولنوال عقیل بیگ نے اپنی ذمہ داریاں نہایت محنت، فرشناسی اور پیشہ ورانہ انداز میں انجام دے رہے ہیں۔ عوامی مسائل کے حل اور بجلی کے نظام میں بہتری کے لیے ان کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ عقیل بیگ کی بہترین کارکردگی ان کی محنت، ذمہ داری اور اپنے فرائض سے وابستگی کا واضح ثبوت ہے۔ رپورٹ دھابیجی مارکیٹ۔ دھابیجی مارکیٹ سے میمن برادری کی جانب سے ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی جو دھابیجی عوامی پریس کلب پہنچی، جہاں مظاہرین نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا۔ 20 اگست 2026 کو گلستان جوہر کراچی میں ظفر شاہ اور ان کے بھائیوں نے اپنے مزدور چچا گدا حسین شاہ کو علاج کے بہانے گاؤں سے بلا کر بے دردی سے قتل کر دیا۔ سال 2022 میں پلاٹ کے تنازع پر راہب میمن اور زاہد میمن کے قتل کے کیس میں یہ تمام نامزد بھائی مفرور اور قانون کو مطلوب تھے، جبکہ ان کی ضمانتیں سپریم کورٹ سے بھی رد ہو چکی ہیں۔ میمن برادری کا کہنا ہے کہ اس قتل سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ ظفر شاہ اور ان کے بھائیوں نے میمن برادری پر جھوٹا الزام عائد کر کے کیس کا دباؤ بڑھانے اور پرانے کیس سے جان چھڑوانے کے لیے چچا کا قتل کیا۔ میمن برادری کے رہنماؤں نے انکشاف کیا کہ اس سے قبل بھی ظفر شاہ نے خود کو اور اپنے ملازم کو گولی مار کر ڈرامہ رچانے کی کوشش کی تھی، جسے عدالت رد کر چکی ہے۔ صلح سے انکار پر ملزمان نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ حکام سے اپیل ہے۔ میمن برادری کے رہنماؤں نے IG کراچی، DIG حیدرآباد اور IG رینجر سے مطالبہ کیا ہے کہ مذکور شخص کے قتل اور میمن برادری کو جھوٹے مقدمات میں پھنسانے کی کوشش کا نوٹس لیا جائے، ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے برادری کو انصاف فراہم کیا جائے۔ جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں کمشنر دفتر سرگودا میں روح پرور محفل کا انعقاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات اور جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے
सूबाई हुकूमत के खसूसी प्रोग्राम्स के तहत कमिश्नर दफ्तर सरगोदा में महफिल मिलाद का इनकाद किया गया। रूह परवर महफिल में कमिश्नर सरगोदा डिवीज़न हाफिज शौकत अली, डिप्टी कमिश्नर हुसैन अहमद रजा चौधरी, एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू सैफुल्ला साजिद, एडिशनल कमिश्नर कोआर्डिनेशन इशफाकुर रहमान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू हावर बशीर अहमद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर अहमद मुगीज़, डायरेक्टर डेवलपमेंट और डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट आसफ इकबाल मलिक समेत कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर दफातर के अफसरान मुलाजमीन ने शिरकत की। पुरनूर महफिल का आगाज़ लॉ ऑफिसर हाफिज़ आफ्ताब अहमद की तिलावत कलाम पाक से हुआ। मोहम्मद मुगीज़ शाहद, कारी मोहम्मद असमतुल्लाह अतारी और दिगर नात ख्वां हज़रात ने बारगाह रिसालत माब में अकीदत के फूल निछावर किए और हुज़ूर अकरम की शान अक़दस में नातिया कलाम पेश किया। इस मौके पर कमिश्नर सरगोदा डिवीज़न हाफिज़ शौकत अली का नातिया कलाम भी नात ख्वां हज़रात ने खूबसूरत अंदाज में पेश किया, जिससे महफिल का रूहानी माहौल मज़ीद पुरनूर हो गया। मुफ्ती नवीद अहमद सुबहानी ने सीरत नबी के मुख्तलिफ रोशन पहलुओं पर ईमान अफरोज़ बयान करते हुए कहा, दूर नबी करीम की हयात तैयबा पूरी इंसानियत के लिए बेहतरीन नमूना है। आपकी तालीमात मोहब्बत, अखुवत, बर्दाश्त, अदर, रवादारी और इंसानियत की खिदमत का दर्स देती है। हमें अपनी अमली ज़िंदगी में सीरत नबी के सुनहरी असूलों को अपनाना चाहिए। बाद अज़ान शाहद लतीफ़ अवान ने सलातो सलाम पेश किया। शुरकान इंतहाई अक़ीदत और एहतराम के साथ बारगाह रिसालत माब में हाज़िरी पेश की। हरुणाबाद से खबर शामिल करते हैं। उर्स मुबारक हज़रत बाबा जी सैयद कुतुब अली शाह नकवी कादरी की 3 रोज़ा तकरीबात एहतमाम पजीर। हरुणाबाद आस्ताना आलिया कादरिया 1 हरुणाबाद में हज़रत बाबा जी सैयद कुतुब अली शाह नकवी कादरी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स मुबारक 21, 22 और 23 अगस्त को अक़ीदत एहतराम, मजहबी जोशो खरोश और रूहानी जज्बे के साथ मुनक़्क़द हुआ, जिसकी 3 रोज़ा तकरीबात एहतमाम पजीर हो गई। 3 रोज़ा उर्स मुबारक की तमाम तकरीबात ज़ेर सदारत सजादा नशीन आस्ताना आलिया डॉक्टर सैयद अली फोल शाह नकवी कादरी मुनक़्क़द हुई, जिसमें उलमा कराम, मशाह, सनाख्वान रसूल, ज़ायरीन, अक़ीदतमंदों और मोती शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुबारक की तकरीबात का बाकायदा आगाज़ गुस्ले दरबार आलिया और चादरपोशी से किया गया, जबकि सुबह नमाज फ़जर के बाद कुरान ख़वानी का अहतमाम किया गया। पहले रोज़ नमाज इशा के बाद महफिल मिलाद मुस्तफ़ा मुनक़्क़द हुई, जिसमें मोहब्बत रसूल से सरशार अक़ीदतमंदों ने भरपूर शिरकत की। दूसरे रोज़ भी बाद अज़ नमाज इशा रूह परवर महफिल इस्मा का इनकाद किया गया, जिसमें सूफियाना कलाम, ज़िक्र व अस्कार और रूहानी माहौल ने हाज़रीन को मसरूर कर दिया। उर्स मुबारक के तीसरे और आखिरी रोज़ बाद अज़ नमाज ज़ोहर खुसूसी दुआ का अहतमाम किया गया, जिसमें मुल्क कौम की सलामती, खुशहाली, अमन, अमान, उम्मत मुस्लिमा की सरबलंदी और तमाम ज़ायरीन हाज़रीन के लिए खुसूसी दुआ की गई। उर्स मुबारक के 3 रोज़ा ज़ायरीन और शुरका के लिए लंगर आम का वसी इंतज़ाम किया गया। इस मौके पर पंजाब के रवायती मेलों का सकाफती रंग भी नुमायाँ रहा। कुश्ती, कबड्डी और वॉलीबॉल के मुकाबलों, बच्चों के झूलों, मोती स्टॉल्स और दीगर तफरीही सरगर्मियों ने अवाम की खुसूसी तवज्जो हासिल की। उर्स मुबारक में दूर नज़दीक से आने वाली ज़ायरीन, अक़ीदतमंदों और मोती शुबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। 3 रोज़ तक आस्ताना आलिया कादरिया 1 में रूहानी अक़ीदत, मजहबी जोश व खरोश और सकाफती सरगर्मियों के बाइस कहमा गमी का खसूसी समा रहा। उस मुबारक की तमाम तकरीबात हज़रत बाबा जी सैयद कुतुब अली शाह नकवी कादरी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात, मोहब्बत, ज़िक्र रसूल, फ़िक्र और सूफ़ी रूहानी रवायात को उजागर करने के जज्बे के तहत मुनक़्क़द की गई। आइए मेले की झलकियाँ देखते हैं। जहलम कायदाबाद में डकैती मज़ामत पर 54 साला शख्स कत्ल। मसला मुलजमान गली में ख़वातीन से लूट मार कर रहे थे। मकतूल ने आगे बढ़कर मज़ामत करने की कोशिश की। मुलजमान ने सगीर को फायरिंग का निशाना बनाया और ख़वातीन से 5 लाख से ज़ायद मालियत के ज़ेवरात लूट कर फ़रार। ज़ख्मी हालत में मकतूल सगीर को अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वह जाँबर ना हो सका। पुलिस ने इलाके की नाकाबंदी कर दी है। CCTV कैमरे चेक किए जा रहे हैं। खुशाब से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ बाबा मोहम्मद रमज़ान की रिपोर्ट के मुताबिक खुशाब से रुकन पंजाब असम्बली साबिक सूबाई वज़ीर मलिक मोहम्मद आसफ भा ने डेरा आसिफ भा पर आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें इनका कहना था कि ज़िला खुशाब की डेवलपमेंट सूबाई हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज के इस पसमानदा ज़िला पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। मज़ीद इनका क्या कहना था, सुनिए इस रिपोर्ट में। लिया जा रहा अगे आखदे भाई साडी पार्टी आंदी तो वड्डे शहरों के काम करवाते, लाहौर ते पिंडी गुजराला फैसलाबाद काम होंगे ने, लेकिन अलहमदुलिल्लाह उन्होंने पूरे अपने इस सूबे नूं इक्वल रखे हुए। जितना फंड लाहौर दे विच किसी हल्के लगता है, इतना फंड खुशाब के हल्के लग रहा है। बाकी नुमाइंदे की अपनी हिम्मत होंदी, वो अपनी मेहनत तगोदो करके इजाफी फंड लैके आवे। तो मैंने यकीन है और मैं दुआ करदा अल्लाह की ज़ात उन्होंने जिंदगी करे, उन्होंने हयाती करे, उन्होंने ये जिहड़ियां खिदमात इन्होंने जारी रखन। 29 तक इंशाअल्लाह जिहड़ा कि साडा टेन्योर है सन 29 तक
ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਇਮ ਦੈਮ ਰਾਸੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਲਕੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ PP 82 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮਸਾਇਲ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੋਵਣ, ਸਿਹਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੋਵਣ, ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੋਵਣ, ਰਾਬਤਾ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੋਵਣ اور CCG ਬਣਾ ਕੇ ਲਾ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸੂਰਤ-ਹਾਲ ਤੇ ਇੰਤਹਾਈ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੀ ਬਿਹਤਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹ ਆਵਾਮ ਦੀ ਫਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਆ। ਕੰਪਲੈਕਸ ਮਿੱਠਾ ਟਵਾਣਾ ਔਰ ਹਡਾਲੀ ਦੋਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਸੀਰ ਰਕਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋਰਾਬਾਦ ਮੇਲਾ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਕਟ ਸਟੇਡੀਅਮ, ਵਾਲੀਬਾਲ ਸਟੇਡੀਅਮ, ਫੂਡ ਕੋਰਟ, واکنگ ٹریک، پارک بن رہے ہیں، اسی طرح ہڈالی اور مٹھا ٹوانا میں یہ سٹیڈیم انشاءاللہ تعالی نے قیام عمل چاسی اور اتھے دے میرے انشاءاللہ نوجوانوں نو اپنے گھر دے قریب یہ مثبت سرگرمیاں دی سہولت انشاءاللہ مل سی۔ کرکٹ گراؤنڈ، والی بال گراؤنڈ، واکنگ ٹریک، فوڈ کورٹ اور بچیاں دے واسطے فیملی پارک، جھولے اتھے لگے نے۔ اسی طرح ساڈے کول خوشاب دے وچ 5.5 کروڑ دی کثیر گرانٹ جڑے ہے درینا ساڈے جڑی کوشش ہے خوشاب سندرار راجر روڈ احمد آباد نو اسی لنک کرنا، جہدے وچ 26 کلومیٹر اگے سڑک تعمیر ہو چکی آئی، اسی دوبارہ اودی ریویژن کیتی ہے، دوبارہ ایکسپریس وے دا اسٹیمیٹ لوایا ہے اور خوشاب انٹرچینج کے نام تے اتنے سروے کرایا ہے۔ یہ تقریباً 4 ارب 25 کروڑ دا پروجیکٹ بنیا ہے خوشاب شہر تو لے کے احمد آباد موٹر وے تک۔ یہ ساڈا PC1 منظور ہو چکا، انشاءاللہ تعالی آمن والی جڑی ADP ہے انشاءاللہ وہ حصہ بن سن۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر جہانگیر علی ابڑو گوٹ کی عادل پور درگاہ سید یتیم شاہ کے سالانہ عرس کی پروکار تقریب، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ عادل پور کے قریب تقریباً 2 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع درگاہ سید یتیم شاہ پر سالانہ عرس کی روحانی اور پروکار تقریب منعقد ہوئی، جس میں علاقے کے معززین، عقیدت مندوں اور زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی سید محمد صالح شاہ اور دیگر عقیدت مندوں نے درگاہ پر حاضری دی، چادر چڑھائی اور فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر ملک و قوم کی سلامتی، علاقے میں امن و امان، خوشحالی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ اولیاء کرام کی درگاہیں محبت، بھائی چارے، امن اور روحانی وابستگی کے مراکز ہیں، جہاں ہر سال بڑی تعداد میں عقیدت مند حاضری دے کر اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، اور اس کے موقع پر زائرین کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری رہا، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے شرکا کے لیے مناسب انتظامات بھی کیے گئے۔ اس کی انتظامی کمیٹی میں منیر احمد کلور، مشوق علی خان کلور، فیروز احمد کلور اور فقیر محمد اسحاق شامل تھے۔ تقریب کے اختتام پر صوفی فنکاروں نے اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے صوفیانہ کلام پیش کیا، جس سے عرس کی محفل مزید پر رونق اور روحانی ہو گئی۔ بہترین سال کا شکر الحمدللہ، ہر سال سید یتیم شاہ جو عرس وڈے عقید مند سان ملائیو ویندو आहे۔ صوفی فقیر تقریباً پرے پرے کا تقریباً سندھ میں مشہور صوفی جے کے تقریباً درگاہ پاک تے حاضری بھریندا نی، ان سان گڈ تقریباً لوئے صاحب جا سید سکندر شاہ باجا جیلانی پان موجود ویٹھو आहे، تقریباً سائیں روشن شاہ بادشاہ جو ننگٹ قانون آباد سے اب شامل کرتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور کھوکر کی الوداعی تقریب۔ ضلعی چیئرمین بے نظام ہم آہنگی حاجی باؤ عطاء الرحمان اور راجہ آصف محمود جنجوا کا اسسٹنٹ کمشنر کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ کا اہتمام کیا گیا۔ حکومت پنجاب کی محکمانہ پالیسی کے تحت اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور کھوکر کو ہارون آباد سے تبدیل کر کے خانون کلب میں شاندار الوداعی تقریب منعقد کی گئی، جس میں سیاسی سماجی شخصیات، ڈاکٹر، وکلاء، کونسلر، پراپرٹی ڈیلر، تاجران نے شرکت کی۔ ہارون آباد کی تعمیر و ترقی بہتری کے لیے عابد سرور کھوکر کی کاوشوں کو سراہا گیا، جبکہ حاجی باؤ عطاء الرحمان اور صدر انجمن تاجران راجہ آصف محمود جنجوا کی طرف سے پرتکلف عشائیہ دیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور کھوکر کا کہنا تھا کہ ہارون آباد میں تعیناتی ایک یادگار رہے گا۔ ہم سب نے ایک ٹیم کی شکل میں عوامی خدمت میں اپنا کردار ادا کیا، بہت سا پیار خلوص ملا جو کہ میرا احساسہ ہے۔ ملتان تھانہ بستی ملوک کی حدود میں وارداتوں کا سلسلہ تھم نہ سکا، گھروں میں چوری، ڈکیتی اور رازداری کی وارداتوں سے شہری خوف و ہراس میں اور تشویش میں مبتلا ہیں۔ تفصیل کے مطابق بستی ملوک کے نواحی علاقوں میں 3 مختلف وارداتوں میں شہری علاقوں پہ نقدی، طلائی زیورات اور موبائل فون سے محروم ہو گئے۔ پہلی واردات میں مبینہ طور پر مسلح ملزمان گھر میں داخل ہوئے اور گن پوائنٹ پر سیف الماری سے 76,000 روپے نقدی اور 25 لاکھ روپے سے زائد مالیت کا تقریباً 5 تولے سونا لے کر فرار ہو گئے۔ دوسری واردات میں موٹر سائیکل پر گھر جانے والے شہری کو راستے میں 2 نامعلوم مسلح موٹر سائیکل سواروں نے اسلحے کے زور پر روک لیا اور 70,000 روپے نقدی اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ تیسری واردات قصبہ مڈل چا کیکر والا میں بھی گن پوائنٹ پر نجی سگریٹ کمپنی کے ورکر نوید سے مبینہ طور پر 60,500 روپے چھین
لیے گئے مسلسل وارداتوں پر شہری نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے CPO ملتان سے نوٹس لینے اور علاقے میں گشت مؤثر بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔